बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले, चिन्योट से राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता शब खजीना शायर व अदब के ज़ेर एहतमाम ऐवान आबिद तहमीमी में महफिल शोरा सहन का इनेकाद किया गया, जिसकी सदारत नामवर मारूफ शायर हफीजुल रहमान हफीज ने की और साहिब शाम फैसलाबाद के मारूफ शायर गुलाम मुस्तफ़ा आज़ाद नकीबी थे। महफिल का बाकायदा आगाज तलावत कुरान मजीद से हुआ, जबकि मेहमानाने खसूसी इशफाक बाबर, मोहम्मद अकरम कलंदरी और जफर इकबाल जफर थे और अफजल कमर, हयात बलोच, वारिस अली वारिस और बशीर नदीम मेहमान आजाज थे। महफिल में उर्दू पंजाबी शायरा ने शिरकत की और अपने कलाम से हाजरीन मजलिस को गरमाए रखा। जिन शायरा ने कलाम पेश किया, इनमें हफीजुल रहमान हफीज, गुलाम मुस्तफ़ा आज़ाद नकीबी, मोहम्मद अकरम कलंदरी, जफर इकबाल जफर, इशफाक बाबर, वारिस अली वारिस, हयात बलोच, अफजल कमर, बशीर नदीम, बासित आजर, जावेद इकबाल, जाहिद और डॉक्टर जाहिद यासीन, अकिया हसनैन, सहेल मुबशर कामिल, फलक शबीर नवीद शामिल थे। महफिल में कसीर तादाद में मौजूदीन शहर ने भी शिरकत की। महफिल के एख्ताताम पर अदबी खिदमात के आगाज पर खजीना शायर व अदब की तरफ से हफीजुल रहमान हफीज, गुलाम मुस्तफ़ा आज़ाद नकीबी, बासित आजर और मोहम्मद अकरम कलंदरी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया। आगे बढ़े और आपको बताते चले, चिन्योट से राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वजीर कैसर अहमद शेख चिन्योट चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में अपने मखरूम बेटे के नाम पर बने अरफान कैसर शेख कमेटी रूम का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने बिजनेस कम्युनिटी से इजहार करते हुए कहा कि PTI, रेलवे, स्टील मिल जैसे अदारे नुकसान में हैं। 9,000 अरब का कर्जा लेकर इनको चलाया जा रहा है। हमारा प्रोट कासिम कराची प्रोट मुनाफे में है। हम इन प्रोट को मजीद मुनाफे की तरफ ले जा रहे हैं। चाइना को पाकिस्तान के बिजनेसमैन सिखाने वाले थे, जिनको हमने सिखाया। इनकी एक्सपोर्ट अरबों डॉलर्स में है। आज हमारी हुकूमत शहबाज शरीफ की क़यादत में तरक्की कर रही है। इस वक्त हमारे 10 करोड़ आवाम गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। मनमोहन सिंह पाकिस्तान के वजीर खजाना से फोन पर तरक्की का राज पूछा करते थे। दुनिया की बड़ी एयरलाइंस को PIA ने तैयार किया। पहले 40 सालों में पाकिस्तान तरक्की में बढ़ता जा रहा था, फिर आपस की लड़ाइयों ने मुल्क को कमजोर किया। हमें भारत के साथ भी कारोबार करना चाहिए। मुखालिफ पार्टी ने मुल्क को नुकसान पहुंचाया। मुल्क को आगे बढ़ने के लिए ग्रोथ रेट बढ़ाना होगा। पोर्ट्स ने इस बार मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा रेवेन्यू 15 अरब हासिल किया है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, चिन्योट से राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक प्रेस क्लब चिन्योट ने इलेक्शन 2025 का ऐलान कर दिया। प्रेस क्लब चिन्योट के मेंबरान ने इलेक्शन बोर्ड तश्कील दे दिया, जिसमें मेंबर प्रेस क्लब चिन्योट के तमाम मेंबरान ने शिरकत की। इजलास में मेंबरान ने गुज़िश्ता मुंतखब होने वाली काबीना को खराज तासीन पेश किया और इजलास के दौरान तमाम मेंबरान ने इजहार करते हुए कहा कि प्रेस क्लब चिन्योट की खिदमत के लिए हाजिर हैं। मेंबरान ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि प्रेस क्लब चिन्योट के फार्म से सहाफ़ियों ने हमेशा अवामी मसाइल को उजागर किया और अपनी रिपोर्टिंग से मसाइल के हल करवाने के लिए अहकाम बाला को जगाया। प्रेस क्लब चिन्योट के किसी भी मेंबर ने किसी शहरी ना ही किसी अदारे को एहलकार को ब्लैकमेल किया। ऐसी रवायात को बरकरार रखते हुए आज तमाम एक दूसरे के सामने पेश हैं। मेंबरान प्रेस क्लब चिन्योट ने इलेक्शन प्रेस क्लब चिन्योट के लिए इलेक्शन बोर्ड तश्कील दिया, जिसमें चेयरमैन इलेक्शन बोर्ड सीनियर सहाफ़ी शेख जहांगीर चिन्योटी, मेंबर इलेक्शन बोर्ड जुबैर जुरत और सलीम वली को मेंबर इलेक्शन बोर्ड प्रेस क्लब चिन्योट मुंतखब किया है। बताए गए इलेक्शन बोर्ड पर तमाम मेंबरान ने एतमाद का इजहार किया है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, मंडी बहावलदीन से MB न्यूज के नुमाइंदे सैयद शकील अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक थाना मयाना गोंदल के इलाका चक नंबर 26 में तजव्वुज़ात एक्ट की खिलाफ वर्जी पर ऑपरेशन क्लीन अप, बाजारों की चौड़ाई को असल हालत में बहाल कर दिया। तफसीलात के मुताबिक वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक साफ सुथरा पंजाब और तजव्वुज़ात एक्ट की खिलाफ वर्जी को अमली जामा पहनाने के लिए असिस्टेंट कमिश्नर मलकवाल मोहम्मद एयाज की जेर निगरानी
انفورسمنٹ انسپیکٹر عامر نوید بھٹی اور تحصیلدار صفدر حسین نے ہیوی مشینری کے ساتھ چک نمبر 26 میں زبردست آپریشن کیا۔ نقشے کے مطابق بازاروں سے تھڑے ٹانڈے دروازوں کے سامنے بنائی گئی بڑی بڑی سیڑھیاں ریمپ ختم کر کے اصل حالت میں بحال کر دیے۔ یاد رہے کہ اعلیٰ افسران کی ہدایت پر ہر گاؤں میں اعلانات بھی کروائے گئے اور 4 سے 5 دن کا ٹائم دیا گیا تھا۔ انفورسمنٹ انسپیکٹر عامر نوید بھٹی کا کہنا تھا کہ حکومتی ریٹ کو چیک کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کے ویژن کو ہر صورت کامیاب بنائیں گے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا گورنر ہاؤس میں منعقدہ کسان کنونشن سے خطاب۔ صوبے کے کاشتکاروں، کسانوں، زمینداروں کے ہر فارم پر ساتھ کھڑا ہوں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کسانوں اور کاشتکاروں کے حقوق کا خیال رکھا ہے اور ہمیشہ کسانوں کے حق میں آواز اٹھائی ہے۔ کسان کنونشن کا مقصد کسان و کاشتکاران کو یہ یقین دلانا ہے کہ پی ان کے ساتھ ہر فارم پر کھڑی رہے گی اور مسائل کے حل کے لیے آپ کے ساتھ مل کر آواز اٹھاتی رہے گی۔ صوبائی حکومت کی جانب سے صوبے کی کئی دہائیوں سے بنجر زمینوں کو پانی کی فراہمی اور ان کو زرخیز بنانے میں توجہ دینے کی بجائے پہلے سے انتہائی زرخیز زمینوں کو بھی تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا گیا ہے۔ صوبے میں زرعی انکم ٹیکس لگا دیا گیا ہے۔ پہلے ہی زب و حالی کا شکار زرعی شعبے پر اضافی بوجھ ڈالے گا۔ صوبے میں پہلے ہی کسانوں کو مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور زرعی انکم ٹیکس کے نفاذ سے کسانوں کا استحصال کیا ہے۔ اگر زرعی انکم ٹیکس کے نفاذ کو واپس نہ لیا گیا تو کسانوں کے ساتھ مل کر حکومت کے خلاف عید کے بعد بھرپور دھرنا دیا جائے گا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں مری بیورو چیف راشد گلفراز عباسی کی رپورٹ کے مطابق نیو مری آل پاکستان میڈیا کونسل رجسٹرڈ ضلع مری کی پہلی تعارفی میٹنگ نیو مری کے مقام پر منعقد کی گئی ہے، جس میں ضلع مری آل پاکستان میڈیا کونسل کے عہدیداران نے کثیر تعداد میں شرکت کی اور ایک دوسرے سے تعارف کروایا گیا۔ اس موقع پر ڈویژنل چیئرمین آل پاکستان میڈیا کونسل راولپنڈی ڈویژن رسالت علی چشتی نے اس تعارفی اجلاس کی صدارت کی اور میزبانی کے فریضے صدر راجہ اقبال کیٹھوال، سینئر وائس چیئرمین ڈاکٹر امتیاز احمد خان، جوائنٹ سیکرٹری چودھری جاوید چشتی، ڈپٹی پریس سیکرٹری راجہ افراز اور چودھری منیر احمد گجر نے سر انجام دیے۔ اجلاس کے مہمانوں کے لیے ظہرانہ چیئرمین آل پاکستان میڈیا کونسل ضلع مری راشد گلفراز عباسی نے پیش کیا۔ اس موقع پر آل پاکستان میڈیا کونسل رجسٹر ضلع مری کے عہدیداران چیئرمین راشد گلفراز عباسی، سینئر وائس چیئرمین ڈاکٹر امتیاز احمد خان، صدر راجہ اقبال کیٹھوال، سینئر نائب صدر واجد عباسی، نائب صدر عبد الرحمان کیٹھوال، جنرل سیکرٹری آصف محمود ستی، ڈپٹی جنرل سیکرٹری سہیل ہاشمی، چیف کوآرڈینیٹر شاہ نواز ستی، کوآرڈینیٹر محمد نواز عباسی، ایڈیشنل جنرل سیکرٹری عمر نواز عباسی، پریس سیکرٹری عدیل عباسی، ڈپٹی پریس سیکرٹری راجہ افراز کیٹھوال، سیکرٹری ماحولیات زبیر عباسی، سیکرٹری انفارمیشن خرم شہزاد ستی، لیگل ایڈوائزر سہولت مجید ستی نے شرکت کی اور کہا کہ ضلع بھر میں ایک عظیم اور مضبوط تنظیم بنائی گئی ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں لاہور کی مشہور اینکر پرسن اور ٹی وی رپورٹر رابیل حماد سید کے بھانجے سید ذوالنورین وقار شاہ کی سالانہ امتحانات میں شاندار کامیابی، والدین اور اساتذہ کرام کی محبت رنگ لے آئی۔ اللہ تعالیٰ ایسے موقع آپ کی زندگی میں لاتا رہے، آمین۔